अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। अल्लाह पाक आपको बहुत खुश रखे, हर तरह की बीमारियों और परेशानियों से बचाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो चलें आज की व्लॉग करते हैं स्टार्ट। अभी तकरीबन रात के 12 बज रहे थे और हम सब के लिए फ़ालूदा लेकर आ गया और वो बोला था ये बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है, आजकल हर कोई ट्राई किए जा रहा है और ये रेस्टोरेंट नहीं, कैफ़ेटेरिया जो है अबू धाबी सिटी में है, खालिदिया में है कहीं, और इसका नाम है डिज़र्ट पैलेस। अगर आप लोग भी ट्राई करना चाहते हैं तो लाजमी ट्राई करें, लेकिन मेरी तरफ से अ बिग नो है क्योंकि इसका कोई जायका नहीं था। मैंने अरहम को बोला नॉर्मल कैफ़ेटेरिया का जो है फ़ालूदा इतने मज़े का होता है, इसमें तो कोई ख़ास बात है ही नहीं। लोगों ने खामखा में इस चीज़ को जो है वायरल कर दिया है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। सच में मैं भी टिकटॉक पे इतना ज़्यादा इसका वीडियो देख रही थी और हमको यही मैं कह रही थी, मैंने कहा ये कैफेटेरिया कहाँ पे है, इतना ज़्यादा इसका ये वायरल है। बस उसने अपने दिमाग में रख दिया तो रात में ही हमें लेकर आ गए, कह रहे आपके लिए ना सरप्राइज़ लेकर आई। मैंने कहा तुमने तो मुझे इतना सरप्राइज़ कर लिया, अब ये खाएगा कौन। और हम हमारे लिए 3 फ्लेवर्स लेकर आया था, मैंगो, एवोकाडो और स्ट्रॉबेरी। मुझे लग रहा था कोई ना कोई फ्लेवर तो अच्छा होगा जिसकी वजह से वायरल हुआ है, लेकिन नहीं, तीनों के तीनों ही बेकार निकले। अगर आप में से किसी ने भी ट्राई किया हो मेरे साथ तो अपना रिव्यू लाजमी शेयर करें। और आप सबको पता है कि हम जो है आप लोगों के साथ बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू शेयर करते हैं, और लोग जो है मर रहे थे एक गिलास फालूदा पाने के लिए। इतनी ज़्यादा मैं ना कमेंट पढ़ रही थी, जो लोगों ने ना वो वीडियो बनाए है ना टिकटॉक पे, तो सब लोग कह रहे 1 घंटे के बाद ना हमें 1 गिलास मिल गए, इतना ज़्यादा मैं खुशी महसूस हो रहे, हम जन्नत पहुंच गए। मैंने कहा हाँ जन्नत पहुंच गए। वो भी तो हमें बेचारा देख देख के पागल हो गया कि प्लीज़ कोई मुझे भी खिला दो, तुम लोग इतने मज़े से खाई जा रहे हो, मेरे मुंह में तो बार बार पानी आई जा रहा है, क्या करूं। कैसे उठाएंगे, चला आ जा। ओए माशाल्लाह अल्लाह ना, ये तो हम नहीं उठा सकते इसको। बिस्मिल्लाह, ये देखो मेरे ऊपर ये लोग उठा रहे हैं, मोटा कहीं का। वो देखो वो दूसरा पागल। ये हमारी कोई हेल्प नहीं कर रहा। इधर आओ, इधर आओ। बाय बाय। बॉबी को हम फाइनली वैक्सीनेशंस के लिए लेकर जा रहे हैं। इतने अरसे से हम लोगों ने प्लान किया था कि आज लेकर जाएंगे, कल लेकर जाएंगे, लेकिन नहीं, हमेशा से ही प्लान कैंसिल हो जाता था। आज तो मामा ने सबको बोल दिया कि बस ये काम तो होगा ही होगा आज के दिन। बिल्कुल, रात में ना ये लोग कहते हैं कि चलो इस टाइम नहीं जाते, यहाँ पे ना अंधेरा हो गया, बंद हो गए, ये हो गए, वो हो गए। मैंने कहा चलो सही है, दिन में भी नहीं लेकर जाते, कह रहे दिन में गर्मी बहुत ज़्यादा है। मैंने कहा कब लेकर जाओगे, मुझे इतना ज़्यादा टेंशन था। मैंने कहा खुदा ना खास्ता ये ना बीमार ना हो जाए, क्योंकि 4-5 महीने ऊपर हो गए। हमने जब भी पेट शॉप आना होता है हमारी यही कोशिश होती है बॉबी की तरह कोई एक बिल्ली हमें दिखाई दे कि हम उसको फौरन से घर लेकर आ जाए, लेकिन कहाँ भी उस जैसी तो कोई बिल्ली है ही नहीं इस दुनिया में। और हम भी अयान भी ढूंढ ढूंढ के थक गए, कोई एक नहीं मिली हमें। अच्छा, बॉबी को वैक्सीनेशंस के लिए लेकर चले गए। मेरा भी बहुत दिल था कि आप लोगों को सारा कुछ शूट करके दिखाऊं, लेकिन फिर मुझसे देखा नहीं जाता अपने बेबी को इतने पेन में। हाँ बिल्कुल, सच में इतना ज़्यादा मुझे दुख हो रहा था, बाहर खड़ी थी, मैंने कहा अल्लाह बेचारे को ना इंजेक्शन लगेगी, कितना रोएगा, कितनी आवाज़ें निकालेगा ना, है ना। यहाँ पे कैट के लीश भी पड़े हुए थे और मेरे ख्याल में हम लोगों ने इसी शॉप से उसके लिए लिया था, बॉबी के लिए, लेकिन कसम से हम लोग पछता रहे हैं, एक दिन भी हमारे साथ बाहर नहीं किया। जब भी हम लोग इसको गाड़ी में अपने साथ लेकर जाते हैं ना, बस फिर मैं पछताती हूँ कि मैं इसे क्यों लेकर आई हूँ बाहर। इतना ज़्यादा डरपोक बेबी है हमारा। और यहाँ पे देखें कितने ज़्यादा बेचारे कैट्स और किटन्स और डॉग्स मिसिंग है। मेरा तो दिल इतना ज़्यादा उदास हो गया ना बेचारों के लिए। सच में खलीफा सिटी में ना ये एक दफ़ा ना निकला हुआ था घर से बाहर जाके ना, खूब इसने इधर उधर घूमा फिरा, उसके बाद हमें बिल्कुल पता ही नहीं चला। पता नहीं हम किस चीज़ में ना डिस्कशन में लगे थे ना, कि हम कोई बात का वो कर रहे थे ना, तो बाद में हमें पता चल गया बॉबी ना अंदर आ गया, घर के पास खड़ा हुआ था, आवाज़ें निकाल रहा था कि दरवाज़ा खोलो, शेर आ गया। तुम लोग मुझे भूल गए हो बाहर, जल्दी से खोलो ताकि मैं अंदर चला जाऊँ। माशाल्लाह से हमारा बेबी ना इतना ज़्यादा समझदार है। हेलो हेलो हेलो, I love you. हेलो, how are you? ये इतना प्यारा क्यूट था, इतना अच्छा बोलता था, मुझे कह रहा था आई लव यू, आई लव यू। अल्लाह तो भाई मैंने आई लव यू टू नहीं उसको बोला, बाद में मैंने सोचा, मैंने कहा मैं कितनी जाहिल हूँ। और वो हेलो भी बोल रहा था। हमारे पास भी एक ग्रीन कलर का पैरट हुआ करता था, अयान ने उसको इतनी बातें सिखाई थी, लेकिन वो बातें तब सीखता था जब वो इतने गुस्से में होता था। और वो गुस्से गुस्से में ना उसने उसको मोटी सिखाया था, और क्या सिखाया था,
मिट्टू मिट्टू। हाँ, अपने आप को मिठू बोलता था और कोको भी बोलता था। ये देखें बॉबी को वैक्सीनेशंस जो हैं लग चुकी हैं। अब इसके बाद उसको गाड़ी में बिठाएंगे ठंडे ठंडे वेदर में, क्योंकि ये गर्मी में बिल्कुल भी सर्वाइव नहीं कर सकता। फिर इसके बाद जो है हम लोग और पेट शॉप्स पे जा रहे हैं, देख रहे हैं, ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं बॉबी की तरह कोई बिल्ली नज़र आ जाए हमें। और यहाँ पे इतने क्यूट पपीज़ थे ना, मेरा तो दिल करा था 2-3 चुरा के घर लेकर आ जाऊँ। हाँ सच में बहुत ज़्यादा प्यारे प्यारे थे, इतना ज़्यादा फ्रेंडली थे ना। मैं इससे हाथ कर रही थी तो यहाँ पे इन लोगों ने लिखा भी था ना कि इसको टच मत करे। हाँ, और ये वाला पपी तो हमारे पीछे पड़ गया था कि प्लीज मुझे घर ले चलो अपने साथ। मामा ने बोला मैं पागल हूँ कि तुम्हें मैं अपने घर लेकर आ जाऊँ, हमारे घर एक मुन्ना सा शहजादा है, तुम हमेशा उसके साथ लड़ाई झगड़े करोगे। हाँ इतना ज़्यादा बॉबी के लिए भी टेंशन हो रही थी। मैंने लोगों को कहती थी, मैंने कहा तुम लोगों को जब वैक्सीन लगाते थे ना हम ना बुखार की दवाई दे देते थे। मैंने कहा इसको पता नहीं क्या दूँ, कोई पैरासीटामोल कुछ दवाई वगैरह दे दूँ। कह रहे मामा ना जी ना, इसको नहीं देना चाहिए ना, इन लोगों की अपनी दवाइयाँ होगी है ना। लेकिन डॉक्टर ने तो हमें कुछ भी नहीं बोला था, तो इसीलिए हम लोग इसको ऐसे ही लेकर जा रहे हैं घर वापस। और ये देखें ये इसका मिनी सा पासपोर्ट है जो कि मैं इसे खुद अपने पास बहुत संभाल के रखा हुआ है। फिर ना इसको हम लोगों ने अयान को दे दिया कि जाओ इसको ले जाओ घर वापस, क्योंकि हम लोगों ने नाश्ता नहीं किया था। बगैर नाश्ता किए ही हम लोग चले गए थे बेड के पास, क्योंकि हमने बोला अगर तो ये काम आज के दिन ना हुआ तो हमेशा की तरह रह ही जाएगा। हमने एक न्यू पाकिस्तानी रेस्टोरेंट ट्राई करना था। अरहम जो है रमज़ान के दिनों, मुझे बहुत अच्छे से याद है, एक दिन सहरी के लिए ना वो यहाँ के चने लेकर आया था, इतने कोई मज़ेदार किस्म के थे। मामा ने बोला यहाँ से हम लोगों ने खाना ट्राई नहीं किया, चलो आज वो भी ट्राई कर लेते हैं, जाहिर सी बात है चने अच्छे होंगे तो खाना भी अच्छा होगा। तो ऊपर जो है हम लोग चले गए, फैमिली का बहुत अच्छा वो सिटिंग एरिया था। मामा तो वही थी खाना है तो रेस्टोरेंट के अंदर बैठ के ही खाएंगे, क्योंकि आप सबको पता है अरहम का वो तो बस गाड़ी में ही हमेशा खाना ऑर्डर करता है। हाँ इसलिए तो हम यहाँ ऊपर आ गए थे, तो हमने कहा चलो हमें ये चीज़ें हमने मंगवाने। पहले तो इन लोगों को मैंने कहा मुझे ना चाय मंगवा के दो, पता नहीं मुझे क्या लत लग गई चायों की। ये ना पागल 1-2 दिन इसने बनाया और हमने तो वही बस मैं पी के ना मुझे नशा ही चढ़ गया। बस सिर्फ 2-3 घूंट पी लेती हूँ, लेकिन पीना ज़रूरी है। अभी यहाँ पे देखिए ना चाय का कप आ गया, इतना भरा हुआ कप था, मैं तो सिर्फ 2-3 घूंट पी लेती हूँ, बाकी मैंने अरहम को दे दिया। इतना ज़्यादा मज़े की चाय थे ना, सबसे बेस्ट चाय। मैं कहती हूँ मैंने जब से मतलब यहाँ पे सारी चाय मैंने ट्राई की है ना, ये सबसे बेस्ट था। जो चीज़ें बेस्ट होती है वो तो हमने कहना है ना कि बेस्ट है, कोई हमारी दुश्मनी थोड़ी है इन लोगों के साथ, है ना। तो हमने मंगवाया था चिकन बिरयानी मंगवाया था, और हमने और लोटस फ्राइज़ बोलते हैं वो मंगवाए थे, साथ में ना वो बलोची कढ़ाई इन लोगों का फेमस था, लेकिन वो कह रहे थे वो बहुत ज़्यादा स्पाइसी है। मैंने कहा ना जी ना, स्पाइसी चीज़ें मैंने सुबह सुबह नहीं खानी है, मेरे लिए तो सुबह है ना, यहाँ पे तो 3-4 बज रहे था टाइम। और ये देखें कैरेट को कितना पतला पतला स्लाइस किया हुआ है इन लोगों ने। ये कह रही थी, मैंने कहा कितनी महंगा है कैरेट, 10 दिरहम का 1 kg है। इन लोगों बेचारों को भी अपना वो भी देखना होता है ना। हाँ, कॉस्ट वगैरह सारा कुछ देखना होता है। अच्छा ये देखें हमारा खाना जो है हाजिर है, अरहम की चिकन बिरयानी भी आ गई है, जिसके लिए उसके मुंह में बार बार पानी आई जा रहा था। बोला था कि मैं कब ट्राई करूँगा कब ट्राई करूँगा। तो जैसे ही उसने ट्राई की ना बिरयानी, तो बस वो बोला था मम्मा बेकार है। मैं अरहम से पूछ रही थी, मैंने कहा बिरयानी कैसी है, तो कह रहा था बस मामा बस यहाँ पे बातें नहीं करेंगे, बाद में ही करेंगे, क्योंकि खाना खाने के टाइम ना बातें नहीं किया जाते। मैंने कहा चलो ठीक है सही है। देखिए मैंने अपने लिए ना वो कढ़ाई भी सर्व कर लिया, सच में कोई मज़े का था ये नहीं, बिल्कुल टेस्ट नहीं था। इतने काली मिर्चों का फ्लेवर आ रहा था, अल्लाह इतना ज़्यादा। मैं कहती हूँ इतना ज़्यादा इन लोगों ने शेफ़ रखे हैं, इतना तो खाना पकाना आना चाहिए ना। मैंने कहा मुझे खड़ा करो, अभी मिनटों में इतनी तुम लोगों के लिए ना डिम्बार लगा लूँगी खानों की, और वो भी अच्छी अच्छी क्वालिटी की, अच्छे अच्छे पकवान और अच्छे जायकों के साथ, है ना। अपना ज़्यादा तारीफ़ मैंने कर लिया, सॉरी डियर। नहीं, मामा के हाथ के खाने इतने ज़्यादा मशहूर है, हर कोई तारीफ पे तारीफ किया जाता है। सच में हमारे ना सामने अरबी लोग रहते हैं ना, वो कहते हैं आपकी बिरयानी का स्मेल ना हमारे घर तक पहुंच जाता है, तो ना अच्छी बिरयानी बनाती है। मैंने कहा एक दफ़ा बना के भिजवा भी दूंगी इंशाल्लाह ज़रूर। मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है किसी को खाना खिलाने का। हाँ, लेकिन हमें पता नहीं था कि वो अरबी है, शायद पाकिस्तानी खाना जो है पसंद करे या ना करे, तो इसीलिए मामा को था कि भिजवाऊँ या ना भिजवाऊँ। बिल्कुल ऐसी ही है, वरना मैं कहती हूँ ये लोग ना स्पाइसी चीज़ें तो नहीं खाते ना, हम तो इतनी स्पाइसी अभी नहीं बनाते। वो पहले ज़माने थे ऐसे बनाते थे कि सब सू सू करते रहते थे। फिर इसके बाद हम लोग घर वापस चले गए, और बॉबी को जैसे ही हमने घर पे देखा ना, वो बेहाल होके बैठा हुआ था। तौबा, मुझसे तो बिल्कुल भी उसको इस हाल में देखा ही नहीं जा रहा। मैंने बोला पता नहीं हमारे एनर्जेटिक बेबी को क्या हो गया, ये 1 मिनट में ऊपर चला जाता है, 1 मिनट में नीचे आ जाता है, छलांगे पे छलांगे मार ही जाता है। लेकिन इसने खाने से भी इनकार कर दिया।
دیا. ہم لوگ تو اتنے زیادہ شاکڈ ہو گئے کہ بھائی یہ ویٹ فوڈ تو اس کا موسٹ فیوریٹ کھانا ہے, یہ کیوں نہیں کھا رہا. اور جیسے ہی ہم لوگ اس کا ٹن نا نکالتے ہیں تو اسے پتہ چل جاتا ہے, فوراً سے کھڑا ہو جاتا ہے. لیکن دیکھیں یہاں پہ بالکل کھڑا ہی نہیں ہو رہا, کچھ بھی نہیں کر رہا. ہاں اتنا زیادہ ناراض ہو کے بیٹھا ہوا تھا, کچھ بھی رسپانس کچھ بھی نہیں کر رہا تھا, نہ تو پی رہا تھا نہ تو کھا رہا تھا. سچ میں نا پوری رات میرے بیڈ پہ بیٹھا ہوا تھا, لیٹا ہوا تھا. اتنا زیادہ میں پریشان, میں نے پوری رات نا میں بالکل سوئی ہی نہیں. کبھی ارحم آ رہا تھا, کبھی ایان آ رہا تھا, کبھی یہ آ رہی تھی ماما ٹھیک ہے ماما ٹھیک ہے. نظر کی میں نے اتنی زیادہ اس کے اوپر صورت نا وہ بھی دم کر کے وہ بھی اس کو میں نے دم کرایا. میں نے کہا شاید اس کو نظر لگی ہے, پتہ نہیں کیا ہو گیا. یہ اس کا چیٹ جی پی ٹی دفع کرو, اللہ کرے اس کا چیٹ جی پی ٹی تو مر جائے. یہ پاگل مجھے کہہ رہی ماما چیٹ جی پی ٹی سے میں نے وہ پتہ کیا, وہ کہہ رہے تھے نا کہ یہاں پہ انجیکشن لگاتے ہیں ماما, یہ دیکھو یہ والی جگہ نے اس کی سوج گئی ہے. ہائے اب کیا کریں گے, اب کیا کریں گے. پوری رات ہم نے مطلب بیٹھ کے ہی گزارا. اس کے بعد جیسے صبح ہو گئی اور ہم یہ لوگ چلے گئے جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے. میں نے کہا فوراً آ جاؤ جلدی کرو, جیسے نماز پڑھ لو نا اس کے بعد فوراً اس کو میں نے لے کر جانا ہے. اس نے کال بھی کیا وہاں پہ, اس نے بتایا وہ پیٹ شاپ والوں نے نا کہ کوئی بات نہیں ہے, اسے ہوتا ہے, مطلب اس کے 2 انجیکشن لگے. ہم نے کہا پہلے تو ہم نے لگایا تھا کچھ بھی اس کو نہیں ہوا تھا, اس دفعہ کیوں اس طرح ہو گیا تھا. تو بس میں تو فوراً اس کو لے کر گئی. یہ مجھے کہہ رہی ہے ماما بوبی نا اتنا لمبا لمبا سانس لے رہا ہے نا, بوبی کو ایسا کچھ ہو جائے گا. میں نے کہا اللہ عائشہ تم پاگل ہو گئی. یہ بھی رونے لگی. مجھے بھی اپنی امی کی بات یاد آ گئی. ہماری مرغیاں ہوا کرتی تھی نا, مرغیاں نا ایک دن میں اتنی اچھی گھومتی پھرتی تھی, ایک دن جب بیمار ہو جاتی تھی دوسرے دن نا مر جاتی تھی. مجھے تو میرے دماغ میں وہی فکس ہو گئے. میں نے اس کو بتایا, یہ پاگل نہ رونے لگی, اتنی رونے لگی کہ رے ماما بوبی کو کیا ہو گیا, بوبی کو کیا. میں نے کہا دفع ہو جاؤ پاگل, کچھ بھی نہیں ہوا, ابھی ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتے ہیں. کیونکہ بوبی کچھ کھا پی نہیں رہا تھا نا, تو اسی وجہ سے ہم لوگ بہت زیادہ سٹریسڈ ہو گئے تھے. اور چیٹ جی پی ٹی نے میرا دماغ خراب کر دیا تھا. سچ میں وہ دن تو کسی قیامت سے کم نہیں گزرا تھا ہمارے اوپر, کیونکہ کبھی ہم نے ایسا سوچا ہی نہیں تھا کہ ہماری بیبی کے ساتھ ایسا بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ ہم نے اس کو ہمیشہ ہیلدی ہی دیکھا ہے. ہاں ایکٹیو اور وہ کھیلنے والا نا, ہمارے گھر میں سارا دن یہ کھیلتا رہتا ہے نا چھوٹے بچوں کی طرح, کبھی ادھر کبھی ادھر. تو اس لیے بچے بہت زیادہ پریشان ہو گئے. یہاں پہ بھی دیکھیں ہم اس کو کھلا رہے ہیں, بالکل یہ دیکھیں کھانا کھا ہی نہیں رہے ہیں, ورنہ یہ چیزیں تو اس کی اتنی زیادہ مطلب کھاتا رہتا ہے. سارا دن میرے پاس آ کے کھڑا ہو جاتا ہے کہ ماما بھی کھانا دے دو مجھے. تو میں تو وہ مس کر رہی تھی. میں نے کہا پتہ نہیں, بچوں سے تو کچھ نہیں کہہ رہی تھی. میں نے کہا وہ دن کب آئے گا. تو بس بہت زیادہ ہمارے اوپر پریشانی گزری. اللہ اتنا زیادہ پریشان تھے ہم. اور جب ہم لوگ ویٹ کے پاس لے کر گئے نا, تو وائٹامنس کی انجیکشن لگی بوبی کو, اور ساتھ میں جو ہے ساشیز دی ہے کہ یہ ویٹ فوڈ میں نا ملا کے اس کو کھلایا کریں. زبردستی ایک سرنج بھی دی تھی. ہاں چمچ سے کھلائے, زبردستی اس کو کھلایا کرے. بخار وغیرہ تو الحمدللہ کچھ بھی نہیں تھا. ورنہ مجھے تو ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں ویکسینیشن کی وجہ سے اس کو بخار نہ ہو گیا. ایان کہہ رہا تھا ہمیں ماما آپ تو ادرک کھلا لیتی ہے, تو ہم تو الحمدللہ اسی کے ساتھ ٹھیک ہو جاتے ہیں نا. جب ان لوگوں کا گلا نا جب درد کرتا ہے نا یا کوئی زکام وغیرہ ہو جاتے ہیں, میں ان لوگوں کو ادرک کھلا دیتی ہوں نا. میں نے کہا کیا ضرورت ہے ابھی ہاسپٹل میں جائیں گے, اتنا بیٹھیں گے. ہمارا تو پھر بھی انشورنس تھا, بیٹھے بیٹھائے اتنا زیادہ نقصان کرا ہے. میں نے کہا جا پاگل دفع ہو جاؤ, اتنے نقصان کا تم لوگ پچھتا رہے ہو. میں نے کہا ہمارا بیبی ٹھیک ہو گیا, یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. ہاں ہے نا, یہ تو ہمارا شہزادہ ہے, اس کے بغیر ہمارا گھر اتنا خالی لگ رہا تھا. اس دن میڈ بھی آئی تھی, وہ بھی بولی تھی جب بھی میں صاف صفائی کرتی ہوں تو وہ بھی اوپر جاتا ہے کبھی نیچے آتا ہے. آج تو مجھے بالکل بھی اچھا ہی نہیں لگا. ہاں بالکل سچ میں بہت زیادہ سب پیار کرتے. جو سامنے والے جو عربی ہے وہ بھی اتنے پیار کرتے ہیں بوبی کے ساتھ نا. بوبی تو ہے ہی ایسا شہزادہ. آپ لوگ کتنے پیار کرتے ہو. میں نے عائشہ کو بتایا, عائشہ جلدی جلدی ولاگ بناؤ, سب لوگ نا بوبی کے لیے دعا کریں کہ بوبی جلدی سے ٹھیک ہو جائے. ابھی بھی الحمدللہ وہ ٹھیک ہے پہلے سے, لیکن وہ میرے ساتھ کھیل نہیں رہا جس طرح سے وہ کھیلا کرتا تھا. ہاں کھانا بھی پراپر صحیح طریقے سے نہیں کھا رہا ہے پہلے جیسا. آپ لوگ پلیز بوبی کو اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا کہ ہمارا منا, ہمارا شہزادہ بالکل پہلے جیسا ٹھیک ہو جائے. ماشاءاللہ سے بوبی کے اتنے زیادہ فینس ہیں, مجھے تو یہ بولنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. چھوٹے فینس بھی ہیں, بچے بھی ہیں, ہر کوئی. ہاں سچ میں کوئی سمجھ بھی نہیں آ رہا تھا. گھر میں کچھ بھی کھانا وغیرہ کچھ بھی نہیں بنایا تھا. فرائیڈے کا دن بھی تھا, سارا دن تو بوبی کے ساتھ لگے رہے. تو اس کے بعد رات میں بچوں کو اتنی سخت بھوک لگ رہی تھی, کہہ رہے تھے ماما گھر کا کھانا ہی چاہیے. میں نے کہا الحمدللہ شکر ہے اللہ پاک کا کہ آپ لوگوں نے کہا گھر کا کھانا. تو میں نے تو چکن نکالا تھا. میں نے کہا کیا کھانا ہے ان لوگوں کو, تو سالن وغیرہ یہ چیزیں تو نہیں کھاتے. بس میں نے کہا چلو میں ان لوگوں کے لیے نا شاورما بنا لوں گی. اور یہ جو ساج بریڈ ہے نا, یہ بھی اتنا مشکل سے ہمیں مل گئے, بالکل مل ہی نہیں رہا تھا. وہ بھی اتنا زیادہ مطلب بہت دنوں کا تھا, پرانا تھا, ہے نا.
ایکسپائر ہونے والا تھا وہ. اور ہمیشہ جب بھی آپ نے شورمے بنانے ہو نا فریش تاج بریڈ سے ہی بنایا کریں, اتنے کوئی مزیدار قسم کے بنتے ہیں. آج تو ہم لوگوں نے آپ لوگوں کے ساتھ کسی چیز کی کوئی ریسیپی شیئر نہیں کی, بس آپ کو نا بابی کی اپڈیٹ دینا چاہ رہے تھے تاکہ آپ سب لوگ جو ہے دعا کر سکیں. انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ سے اچھی اچھی ریسیپیز بھی آئیں گی, سارا کچھ ڈیٹیل میں شیئر کروں گی. ہاں بالکل, سوری, بس کیا کر سکتی ہوں, اتنے زیادہ ذہن پریشان تھا بوبی کی وجہ سے نا, کیونکہ یہ بھی ہمارے گھر کا نا بیبی ہے نا. جیسے چھوٹی بچی بیمار ہو جاتے ہیں نا, گھر کا کام وغیرہ کچھ بھی نہیں ہوتا, ایسی بھی ہمارے گھر کا یہی حال تھا. بس اللہ نہ کرے اس کو کچھ ہو جائے. میں تو اسی دن کے لیے ڈر رہی ہوں, اتنے زیادہ ڈر رہی ہوں. بچے کہہ رہے ماما بوبی کے ساتھ نا آپ کو بھی بہت زیادہ پیار ہو گئے, بوبی ابھی آپ کو بھی بہت پسند ہے. میں نے کہا پسند کیوں نہیں ہے, ہے نا, اٹیچمنٹ ہو ہی جاتی ہے. صبح میں نا سب نے ناشتہ کیا تھا, اس کے بعد تو کچھ بھی نہیں کھایا تھا. اتنی زیادہ یہ لوگ لڑ رہے تھے, کوئی کہہ رہا تھا مجھے فرسٹ والا چاہیے, کوئی کہہ رہا تھا نہیں مجھے چاہیے. دونوں ایسے لڑ رہے تھے. یہ تو پاگل نہ کھڑی ہوئی تھی, یہ تو کچھ بھی نہیں کھاتی, یہ تو اپنے آپ کو نا اس نے بھوکا ہی رکھا ہے, کوئی اس کو فیل ہوتا ہی نہیں ہے. سچ میں بیچارے نا بچے جم بھی چلے جاتے, اس لیے نا ان لوگوں کو بھوک لگتی ہے. تو میری بھی کوشش تھی, میں نے کہا میں جلدی جلدی سے بنا لوں, کیونکہ میں بھی واک پہ گئی تھی, وہاں سے آ کے نہا لیا تھا. عائشہ نے پورا پریپریشن نا سارا کچھ اس نے ریڈی کر کے رکھا تھا. میں نے کہا چلو یہ اتنی سلو کام کرتی ہوگی نا, کیونکہ ویڈیو کے سامنے نا انسان کو اتنا زیادہ ہر ایک چیز وہ چاہیے نا, پرفیکٹ بولتے ہیں نا. ہاں, تو اسی لیے میں نے ماما کو بولا کہ آپ خود سے ہی سارا کچھ کر لیں. ہاں, میں جلدی جلدی سے سارا کچھ کھڑی ہو جاتی ہوں, 1 منٹ میں بنا لیتی ہوں. میں کہتی ہوں جو گیس سلو ہوتا ہے نا اس کو بھی میں تیز کراؤں اپنا سر نیچے کر کے. یہ دیکھیں شورما جو ہے, شورمے کو ہم لوگوں نے سیک لیا تھا بٹر کے ساتھ, اور سارے شورمے ریڈی ہو گئے ہیں. اتنے کوئی مزیدار قسم کے بنے تھے, میرے منہ میں تو پانی آ رہا تھا. ماما تو جب بھی بناتی ہیں میں تو رج بج کے کھا جاتی ہوں. میں نے تو نہیں کھایا تھا, میں نے تو پھر سے وہ کھایا تھا مسالہ ڈوسا. ماما کو مسالہ ڈوسا اتنا زیادہ پسند ہے, وہ جہاں پہ بھی دیکھتی ہے نا, جہاں کہیں پہ بھی دکھائی دے بس پھر اپنے لیے آرڈر کر ہی لیں گی. ہاں, میں نے خوب اتنا بڑا کھا لیا تھا. اس کو بھی 2-3 نوالے دیے تھے, سچ میں بہت زیادہ مزے کا تھا, اسپائسی بھی تھا نا. یہ دیکھیں ایک پلیٹر جو ہے ارہم کے لیے ریڈی ہو گیا, اس نے وہ 1 ہی منٹ میں پورا کھا لیا تھا, ایسے جیسے انہیل کر لیا. پھر وہ دوسرے پلیٹ کے اوپر نظر تھی اس کی, بیچارے ایان کے پلیٹ کے اوپر. ماشاء اللہ, یہ مجھے کہہ رہے تھے ایسے, یہ لوگ لڑ رہے تھے, چیخ رہے تھے کہ نہیں میرا نہیں کھانا تم نے. کیا ہو گیا, تم لوگوں کو پہلی بار کھانا دیکھ رہے ہو. تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ. اگر آپ کو اچھا لگا تو میرے ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کامنٹ کر کے مجھے لازمی بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو میرا یہ آج کا ولاگ کیسا لگا. ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.